बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शाहिद उल हक और आप देख रहे हैं स्पोफिट यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के इंतखाबात आफ्टर ऑल 29 दिसंबर को एक साल की ताखीर से सरअंजाम पाए। आरिफ सईद जो कि रग्बी यूनियन पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे थे, पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट करार पाए, जबकि खालिद महमूद जो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के साथ डिस्प्यूट में कई सालों से मुतनाज़ा चले आ रहे हैं और इस वक्त सस्पेंडेड हैं, वो पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो चुके थे। जबकि अहमद मलिक जो है वो उनका ताल्लुक टेबल टेनिस से है और वो खजानची के ओहदे पे बराजमान है। फातिमा लाखानी सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है एंड शी इज द फर्स्ट लेडी जो इस लेवल पे पहुंची है, जबकि अंदलीप सिंधु भी जो है ना वो एज ए वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन का हिस्सा बनी है। खवातीन की नुमाइंदगी से कुछ हौसला हो रहा है कि खवातीन की तरफ भी तवज्जो दी जाएगी। पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के इन इंतखाबात को मुतनाज़ा करार दिया जा रहा है और इसको चैलेंज किया हुआ है डॉक्टर हाफिज जफर इकबाल साहब ने, जो इंटरनेशनल प्लेयर वेट लिफ्टर भी हैं और पाकिस्तान इंटरिम कमेटी वेट लिफ्टिंग के सेक्रेटरी जनरल भी हैं। अब जब वेट लिफ्टिंग की बात आती है तो इसी की एग्जीक्यूटिव बॉडी में हाफिज इमरान भट्ट साहब भी मौजूद हैं, जो पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के नो मुंतखब एग्जीक्यूटिव बॉडी मेंबर भी बने। उनको भी पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने मुअत्तल किया हुआ है और उन पे कुछ एलिगेशन है। और यहाँ मैं ये जिक्र ना करूं कि जो कर्नल वसीम मुर्जा साहब और शमीम साहिबा से हुआ कि आखिरी दिन उन्हें बताया गया कि जी आपके कागजात को हमने कबूल कर लिया, जबकि बहुत सारे कागजात नामजदगी जो कॉम्पिटिटर्स के थे उनको रद्द कर दिया गया कोई ना कोई एलिगेशन लगा के। देखना यह है कि पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन का अपना ही बनाया हुआ इलेक्शन कमीशन किस हद तक इसमें पार्शल हुआ है, मुस्तकबिल में हम आपको बताएंगे। हम लोग इन चीज़ों पे बात करेंगे थोड़ी सी देर के बाद। अगर आपने इस वक्त तक स्पोर्टफिट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कीजिए और इसे लाइक करना ना भूलिए। अपने कमेंट्स ज़रूर हमें दीजिए ताकि हम लोग 2025 को और खूबसूरत बना सकें। हम लोग आते हैं पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के इन इलेक्शंस की तरफ जिनको चैलेंज कर दिया गया है। अब देखना यह है कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड भी कई बार जो है वो चीज़ें कुछ दोहरा रहा है कि फेडरेशंस के इलेक्शंस अंडर द सुपरविजन ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन, जो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने तरतीब दिया है उसके मुताबिक होंगे और उसके बाद ओलंपिक के इलेक्शंस होंगे और कोई भी खेलों से मुतल्लिक तंजीम जो है वो इससे मुबर्रा नहीं है, क्योंकि ये पाकिस्तान स्पोर्ट्स पॉलिसी का हिस्सा है। अब देखना यह है कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड अपनी रेट कायम कर सकेगा कि नहीं। ओके, पता यह चला है कि सेक्रेटरी साहब भी जा रहे हैं और डीजी साहब पे भी एक तलवार लटकना शुरू हो गई है क्योंकि उनकी अपॉइंटमेंट को चैलेंज कर दिया गया। पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन एक अच्छी मूवमेंट का नाम है और आरिफ सईद साहब का नाम भी बिजनेस कम्युनिटी में देखा जाए या खेलों की दुनिया में एक शरीफुल नफ्स और मंजे हुए खिलाड़ी के तौर पे सामने आएंगे। उनका कहना यह है कि पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन में वो ट्रांसपेरेंसी, गुड गवर्नेंस और ख़ास तौर पे खुद एहतसाबी के अमल को तेज़ करेंगे, बिल्कुल ऐसे ही तेज़ जैसे ओलंपिक के स्लोगन का बेस है, फास्टर, हायर, स्ट्रॉन्गर, टुगेदर। अब यहाँ पे टुगेदर से मुराद इनको ज्वाइन करने का। अगर आरिफ सईद साहब इसमें कामयाब हो गए पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड और पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के मामलात को सेट करने में और पाकिस्तान में पैरेलल फेडरेशंस के एक सिस्टम को
جس میں کچھ سازشی عناصر ہمیشہ پیرلل تنظیموں کو حوصلہ افزائی کرتے رہے ہیں، تو ایسے عناصر کا بھی کلا کما کرنے میں شاید وہ حکومت کی مدد کر سکیں۔ دیکھا جائے تو سندھ، اسلام آباد، بلوچستان اور کے پی میں ہونے والے اولمپک کے الیکشنز کا بھی پوسٹ مارٹم کی ضرورت ہے، خاص طور پہ اسلام آباد کے جو الیکشنز ہوئے اس پہ انشاءاللہ ہم لوگ فیوچر میں آپ کو بتائیں گے کہ وہاں پہ کیا ہوا۔ دیکھا جائے تو پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن اس وقت ایک اچھے سوچ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہ رہی ہے، اور میرے خیال سے اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ پاکستان اسپورٹس بورڈ کو بھی ہاتھ ذرا ہولا رکھ کے نیگوشیٹ کر کے آگے بڑھنا ہوگا، ادروائز آپ لوگوں میں اتنی طاقت نہیں ہوتی ہے، کیونکہ آپ کے ڈی جیز، آپ کے سیکٹریز جب جاتے ہیں تو آپ کی پاورز نہیں رہتی، اور جب پاورز نہیں رہتی ہیں تو پھر آپ لوگوں کو بہت ڈسٹرب کر دیتے ہیں، بہت زیادہ حوصلہ افزائی کر دیتے ہیں ان کی کہ وہ اصل لوگ سامنے آئیں۔ جب وہ بیچارے سامنے آ جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے ڈی جی چینج ہو گیا، سیکٹری بدل گیا، اور پھر خالد صاحب اپنی خاص رڈارز کے ذریعے اس رڈار میں آنے والے لوگوں کو بالکل آہستہ آہستہ گیم سے آؤٹ کرتے جاتے ہیں۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ کون اولمپک لیول کا ہے، کون بڑے بڑے لارلز پاکستان کے لیے لا رہا ہے، جیسا کہ 2024 میں آپ نے دیکھا کہ نو دستگیر بٹ کے ساتھ ہوا، فیاض بخاری جیسے کوچ کے ساتھ ہوا، اور اس طرح کئی فیڈریشنز جو ہے نا ان کے ساتھ پرابلمز چل رہے ہیں۔ ایتھلیٹک فیڈریشن کے ساتھ سازشیں کئی سالوں سے جاری ہیں۔ سائیکلنگ فیڈریشن کے پیرلل ایک تنظیم بنا کے ان لوگوں کو ووٹ کا رائٹ دے دیا گیا۔ یہ تمام وہ ڈسکریمنیشنز ہیں، عارف سعید صاحب آپ کو دیکھنا ہوں گی۔ میرے خیال سے ہماری نیک خواہشات اور نیک تمنائیں وہ یوں ہی جاری رہیں گی آپ کے ساتھ، اور ہم لوگ آپ کی پذیرائی کرتے رہیں گے اگر اچھے اقدامات ہوتے رہے۔ خالد صاحب آپ کو بھی یہ اپنی اچھی لیگیسی چھوڑ کے جانا چاہیے۔ عمران بٹ صاحب بھی میں نے دیکھا ہے کہ بیچ میں سینٹر میں کھڑے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ عمریں نہیں ہیں کہ ہم بگاڑ پیدا کریں۔ میرے خیال میں آپ لوگ کوشش کریں گے تو شاید یہ جوڑ ممکن ہوگا۔ سب کو ملا دیں، کیونکہ اولمپک کہتی ہے اسٹرانگر ٹوگیدر۔ یہی سلوگن لے کے میں اس ویلاگ کا اختتام کروں گا، اور میں چاہوں گا کہ سننے والے اپنے کمنٹ ضرور دیں، ہمیں کیسے آگے بڑھنا ہے۔ یا تو پاکستان کی پالیسی کو بدلا جائے، یا پھر اولمپک میں ان لوگوں کو بدلا جائے جو بہت عرصہ سے براجمان ہیں اور ان کا کوئی کچھ بھی بگاڑ نہیں پا رہا۔ نوجوانوں کو آگے آنا چاہیے۔ بڑے ہی اچھے ینگسٹرز فیڈریشنز میں آگے ہیں، جس میں فخر شاہ صاحب ہیں جو بیس بال کے ساتھ ہیں، ٹینس کے احسام الحق ہیں۔ ینگ لوگ فیڈریشنز کے نیچے بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ جو ٹائیکوانڈو کی سٹوری ہے یہ بھی ہم لوگ آپ سے شیئر کریں گے، اور کچھ چیزیں ایسی چل رہی ہیں کہ آپ ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ اس ایسوسی ایشن میں بلوچستان اور کے پی کو کیوں اگنور کیا گیا؟ کیوں ایسے لوگوں کو الیکشن کی اجازت دی گئی جس سے گورنمنٹ آف پاکستان کے تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق کرپٹ قرار دیا گیا؟ ایسے لوگوں کو کیوں اجازت دی گئی کہ وہ الیکشن لڑیں؟ بہت سارے سوالات ہیں، آئندہ مزید آپ کو بتائیں گے۔ سبسکرائب کیجئے اسپوفٹ یوٹیوب چینل کو، اور یاد رکھیے کہ ہم لوگ پاکستان کا سب سے پرانا سپورٹس کا یوٹیوب چینل ہے۔ 2025 سب کو مبارک ہو۔ اللہ حافظ۔